बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, बनी इसराइल के वो 70,000 मर्द कौन थे जो एक दिन एक साथ सब मर गए और फिर एक दिन एक साथ सब दोबारा जिंदा हो गए। उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के किस नबी ने दोबारा जिंदा फरमाया था? हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम कौन थे और उनका इंतहाई हैरान कुन वाक़या कुरान मजीद फुरकान हमीद ने किन अल्फाज में बयान किया है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम के हवाले से ईमान अफरोज़ मालूमात फ़राहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 243 में इरशाद फरमाया, अलम तरा इलल्लज़ीन खरजू मिन दियारिहिम वहुम उलूफुन हज़रल मौत फ़क़ाल लहुमुल्लाहु मूतू थुम्मा अहयाहुम इन्नल्लाह लज़ू फ़द्लिन अलन्नासि वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यशकुरून। क्या तुमने उन्हें नहीं देखा जो हजारों की तादाद में थे और मौत के डर के मारे अपने घरों से निकल खड़े हुए थे? अल्लाह ताला ने उन्हें फरमाया, मर जाओ, फिर उन्हें जिंदा कर दिया। बेशक अल्लाह ताला लोगों पर बड़ा फजल वाला है, लेकिन अक्सर लोग नाशुक्रे हैं। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत मुबारका में हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ इशारा फरमाया है। नाजरीन, हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जलीलुल क़द्र पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के तीसरे खलीफा थे जो मनसब नबुव्वत पर सरफराज किए गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद आपके खलीफा अव्वल हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम हुए, जिनको अल्लाह ताला ने नबुव्वत अता फरमाई। उनके बाद हज़रत कालिब बिन यूहन्ना अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिलाफत से सरफराज होकर मर्तबा पर फायज हुए। फिर उनके बाद हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जानिशीन और नबी हुए। हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम का लक़ब इब्नुल उजूज़ था, बुढ़िया के बेटे, और आप ज़ुल्किफ़्ल भी कहलाते थे। इब्नुल उजूज़ यानी बुढ़िया के बेटे कहलाने की वजह यह थी कि वो उस वक्त पैदा हुए थे जबकि उनके वालिद का इंतकाल हो चुका था और वालिदा माजिदा बहुत बूढ़ी हो चुकी थीं, और आपका लक़ब ज़ुल्किफ़्ल इसलिए हुआ कि आपने अपनी किफ़ालत में लेकर 70,000 अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम को कत्ल से बचा लिया था, जिनके कत्ल पर यहूदी कौम यानी बनी इसराइल आमादा हो गई थी। फिर वो खुद भी खुदा के फजलो करम से यहूदियों की तलवार से बच गए और बरसों जिंदा रहकर अपनी कौम को हिदायत फरमाते रहे। नाजरीन, 70,000 मुर्दों के जिंदा होने का वाक़या कुछ यूं है कि बनी इसराइल की एक जमात जो हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम के शहर में रहती थी, शहर में ताऊन की वबा फैल जाने से उन लोगों पर मौत का खौफ सवार हो गया और वो लोग मौत के डर से सब के सब शहर छोड़कर एक जंगल में भाग गए और वहीं रहने लगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उन लोगों की ये हरकत बहुत ज़्यादा नापसंद हुई। चुनाचे अल्लाह ताला ने एक अजाब के फरिश्ते को उस जंगल में भेज दिया, जिसने एक पहाड़ की आड़ में छुपकर और चीख मारकर बुलंद आवाज से ये फरमा दिया कि मूतू यानी तुम सब मर जाओ। और उस भयानक चीख को सुनकर बगैर किसी बीमारी के बिल्कुल अचानक वो सब के सब मर गए, जिनकी तादाद मुफस्सिरीन ने 70,000 लिखी है। नाजरीन, उन मुर्दों की तादाद इस कदर ज्यादा थी कि लोग उनके कफन और दफन का कोई इंतजाम न कर सके और उन मुर्दों की लाशें खुले मैदान में बेगोरो कफन 8 दिन तक पड़ी पड़ी सड़ने लगीं और बे इंतहा बदबू से पूरे जंगल बल्कि उसके अतराफ में बदबू पैदा हो गई। कुछ लोगों ने उनकी लाशों पर रहम खाकर चारों तरफ से एक दीवार बना दी ताकि वो लाशें दरिंदों से महफूज रहें। नाजरीन, कुछ दिनों के बाद
اللہ کے پیغمبر حضرت حزقیل علیہ السلام کا اس جنگل میں ان لاشوں کے پاس سے گزر ہوا تو اپنی قوم کے 70,000 انسانوں کو اس موت ناگہانی اور بے گور و کفن لاشوں کی فراوانی دیکھ کر رنج و غم سے ان کا دل بھر گیا۔ آپ دیدہ ہو گئے اور باری تعالیٰ کے دربار میں دکھ بھرے دل سے گڑ گڑا کر دعا مانگنے لگے کہ اے پروردگار عالم، یہ میری قوم کے افراد تھے جو اپنی نادانی سے یہ غلطی کر بیٹھے کہ موت کے ڈر سے شہر چھوڑ کر جنگل میں آ گئے۔ یہ سب میرے شہر کے باشندے ہیں، ان لوگوں سے مجھے انس تھا اور یہ لوگ میرے دکھ سکھ کے شریک تھے۔ افسوس کہ میری قوم ہلاک ہو گئی اور میں بالکل اکیلا رہ گیا۔ اے میرے پروردگار، یہ وہ قوم تھی جو تیری حمد کرتی تھی اور تیری توحید کا اعلان کرتی تھی اور تیری کبریائی کا خطبہ پڑھتی تھی۔ ناظرین، حضرت حزقیل علیہ السلام بڑے سوز دل کے ساتھ دعا میں مشغول تھے کہ اچانک آپ پر وحی اتر پڑی کہ اے حزقیل علیہ السلام، آپ ان بکھری ہوئی ہڈیوں سے فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، بے شک اللہ تعالیٰ تم کو حکم فرماتا ہے کہ تم اکٹھا ہو جاؤ۔ یہ سن کر بکھری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ہر آدمی کی ہڈیاں جمع ہو کر ہڈیوں کے ڈھانچے بن گئے۔ پھر یہ وحی آئی کہ اے حزقیل، آپ فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، تم کو اللہ کا یہ حکم ہے کہ تم گوشت پہن لو۔ یہ کلام سنتے ہی فوراً ہڈیوں کے ڈھانچوں پر گوشت پوست چڑھ گئے۔ پھر تیسری بار یہ وحی نازل ہوئی، اے حزقیل، اب یہ کہہ دو کہ اے مردو، خدا کے حکم سے تم سب اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ۔ آپ نے یہ فرما دیا تو آپ کی زبان سے یہ جملہ نکلتے ہی 70,000 لاشیں ایک دم کھڑی ہو گئیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، یہ سب لوگ جنگل سے روانہ ہو کر اپنے شہر میں آ کر دوبارہ آباد ہو گئے اور اپنی عمروں کی مدت بھر زندہ رہے، لیکن ان لوگوں پر اس موت کا یہ اثر اور یہ نشان باقی رہ گیا کہ ان کی اولاد کے جسموں سے سڑی ہوئی لاش کی بدبو آتی رہی، اور وہ لوگ جو کپڑا بھی پہنتے وہ کفن کی صورت ہو جاتا، اور قبر میں جس طرح کفن میلا ہو جاتا ہے ایسا ہی میلا پن ان کے کپڑوں پر نمودار ہو جاتا تھا۔ یہ اثرات آج تک ان یہودیوں کی اولاد میں پائے جاتے ہیں جو ان لوگوں کی نسل سے باقی رہ گئے ہیں۔ ناظرین، یہ عجیب و غریب واقعہ قرآن مجید کی سورہ بقرہ میں خداوند قدوس نے بیان فرمایا ہے۔ ناظرین، اللہ رب العزت بڑی قدرت کاملہ اور بڑی شان اور عظمت اور مقام والا ہے۔ اس نے قرآن مجید فرقان حمید میں ایسے ایسے واقعات ارشاد فرمائے ہیں جنہیں سن کر انسان کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے اور انسان بے ساختہ پکار اٹھتا ہے، اللہ اکبر۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔